बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मिसेस खान और आप देख रहे हैं मिसेस खान वॉइस एंड व्लॉग्स। और आज की वीडियो में आपको खुश आमदीद। पिछले एक हफ़्ते से मैं आप लोगों के साथ मुख्तलिफ़ किस्म के टॉपिक्स शेयर कर रही थी, लेकिन साथ ही साथ मैं बाकी यूट्यूबर्स, बाकी व्लॉगर्स के बहुत से वीडियोस देख चुकी हूँ जिसमें रमज़ान प्रिपरेशन के बारे में काफ़ी कुछ सिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है और माशाल्लाह सभी की बहुत अच्छी वीडियोस हैं। लेकिन असल मकसद हमारा रमज़ानुल मुबारक में अपने नफ्स का मुहासबा करना होता है, ना कि राशन पानी जमा करना या ईद से पहले की तैयारियों में मशगूल हो जाना और बहुत ज़्यादा काम काज करते रहना। शबानुल मुबारक एक ऐसा महीना है जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़जीलत रखता है और इस महीने को हमें मुक़द्दस जानते हुए इसमें खूब इबादत करनी चाहिए। सिर्फ रमज़ान में ही नहीं, हमें शबान से ही रमज़ान की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। घर के कामकाज हम वैसे भी करते रहते हैं और घर के कामकाज में महीने में एक बार डीप क्लीनिंग, डीप डस्टिंग और जो पूरे महीने के लिए हम जो कबाब और फ्राइज़ वगैरह की चीज़ें रखते हैं फ्रीज़र में, वो एक डेली रूटीन के हिसाब से होता है। हाँ, रमज़ान में अपने कुछ काम कम हो जाएं उसके लिए आप कोशिश कर सकते हैं, लेकिन आप कोशिश यही करें कि जितना भी आपने खाने पीने की चीज़ों को फ्रीज़ करना है वो बिल्कुल रमज़ान के करीब करीब 1-2 दिन पहले बनाकर फ्रीज़ करें। बहुत पहले से फ्रीज़ करने का फ़ायदा नहीं है और ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन की स्टोरेज करें, पूरे महीने की स्टोरेज ना करें फ्रीज़र में। 10-15 दिन से ज़्यादा अगर फ्रीज़र में भी कोई चीज़ रखी रहे तो वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती। अब अगर हम राशन या जो पकाने की चीज़ें हैं जैसे कि रोल, समोसे हो गए, कबाब वगैरह हो गए, पूरे महीने के स्टोर कर देंगे और पूरे दिन की रोज़े की हालत में रहने के बाद, भूखे प्यासे रहने के बाद हम फ्रीज़र से निकली हुई चीज़ों को पकाकर, तल कर खूब ऑयल में खाएंगे या बहुत ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक और सॉफ़्ट ड्रिंक और जूसेस का, चीनी का इस्तेमाल करेंगे तो वह भी हमारी सेहत के लिए इंतहाई नाकिस है, हमारी सेहत को बहुत ज़्यादा नुकसान देगा। तो उससे हमें बचना है। आज मैं आपसे डिस्कस कर रही हूँ शबानुल मुबारक को हमें कैसे गुजारना चाहिए। शबानुल मुअज़्ज़म रमज़ान के इस्तक़बाल का महीना है। इसे घर की कामों में और शॉपिंग में बर्बाद करने के बजाय इसमें भी कसरत से इबादत करने का हुक्म दिया गया है, क्योंकि हमारा असल मकसद मुसलमानों का दीन इस्लाम ने हमें ये सिखाया है कि हमें रमज़ान से पहले शबान में ही इबादत ज़्यादा से ज़्यादा करने की प्रैक्टिस करनी चाहिए ताकि हम रमज़ान की बरकतें भी खूब अच्छे तरीके से समेट सकें। हज़रत अता बिन यसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा से रिवायत करते हैं कि आप फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक के बाद शबान के महीने में दूसरे महीनों की निस्बत ज़्यादा रोज़े रखते थे। हज़रत साबित हज़रत अंस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतरीन रोज़ों के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया रमज़ान की ताज़ीम के लिए शबान के रोज़े रखना। तो यहाँ से हमें ये पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ़ रमज़ान के रोज़ों और सिर्फ़ रमज़ान ही के इबादत को हम पे वो फ़र्ज़ नहीं कहा, बल्कि हमें बाकी टाइम में भी ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े और इबादत का एहतमाम करना चाहिए, ख़ास तौर पे शबान के महीने में। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शबान को इसलिए शबान कहते हैं कि इसमें रमज़ानुल मुबारक के लिए बहुत ज़्यादा नेकियां फूटती हैं और रमज़ान की वजह तस्मिया ये है कि वो गुनाहों को जला देता है। तो आपको यहाँ से अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि रमज़ानुल मुबारक जो है वो गुनाहों के जलाने का महीना है और शबान जो है बहुत ज़्यादा नेकियां करने और नेकियों का स्टार्ट ले लेने का महीना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और इरशाद मुबारक है कि शबान मेरा महीना है, रजब अल्लाह ताला का महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। शबान गुनाहों को मिटाने वाला और रमज़ान पाक करने वाला है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शबान का महीना रजब और रमज़ान के दरमियान है और लोग इससे गाफिल हैं। इसमें बंदों के अमाल परवरदिगार आलम की बारगाह में उठाए जाते हैं। लिहाजा मैं चाहता हूँ कि जब मेरे अमाल उठाए जाएँ तो मैं रोज़े की हालत में हूँ। अब इस हदीस मुबारक से ही हमें शबानुल मुअज़्ज़म की अहमियत और फ़जीलत का अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि ये महीना सिर्फ़
فوڈ سیونگ اور ڈیپ کلیننگ کا مہینہ نہیں ہے، یہ مہینہ عبادت کا بھی مہینہ ہے۔ اس مہینے میں کثرت سے درود شریف پڑھنا، روزے رکھنا، نوافل ادا کرنا، نمازیں ادا کرنا اور قرآن پاک کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنا بھی ہم پر لازم ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمام مہینوں میں رجب کی فضیلت ایسے ہے جس طرح قرآن پاک تمام کتابوں سے افضل ہے، اور شعبان باقی مہینوں سے اس طرح افضل ہے جس طرح مجھے باقی انبیاء کرام پر فضیلت حاصل ہے، اور رمضان کی باقی مہینوں پر فضیلت اس طرح ہے جس طرح اللہ تعالیٰ تمام مخلوق سے افضل ہے۔ اس حدیث مبارکہ سے بھی ہمیں شعبان المعظم کی اہمیت اور فضیلت کا اندازہ ہو جانا چاہیے۔ ایک اور حدیث ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم جب شعبان کا چاند دیکھتے تو قرآن پاک کی تلاوت کرتے اور لوگوں کو اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکال کر دیتے تاکہ کمزور اور محتاج لوگ رمضان المبارک کے روزے رکھنے پر قادر ہو سکیں۔ حکمران قیدیوں کو بلاتے اور اگر کسی کو حد لگانی ہوتی تو حد لگاتے، ورنہ رہا کر دیتے۔ تاجر سفر شروع کر دیتے اور دوسروں کے قرض ادا کرتے اور اپنا مال اٹھا لیتے، یہاں تک کہ جب رمضان المبارک کا چاند دیکھتے تو غسل کرتے اور اعتکاف بیٹھ جاتے۔ تو یہاں سے ہمیں ایک ٹریننگ دی جا رہی ہے کہ ہمیں کس طرح سے اپنے لائف کی روٹین بنانی چاہیے کہ شعبان میں جب ہم زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھیں گے، مالوں کی زکوٰۃ نکالیں گے اور اپنے تمام ضروری کاموں کو نمٹا لیں گے، جو قرض ادا کرنے ہیں وہ قرض ادا کر دیں گے، کسی پہ رحم کرنا ہے اس پہ رحم کر لیں گے، کسی کو معاف کرنا ہے اسے معاف کر دیں گے، اور اس طرح سے جب ہم اپنے نفس کو پاک کرنے کی کوشش کریں گے تو اس طرح ہم رمضان میں پاک صاف ہو کر پہنچیں گے اور رمضان کی برکتوں کو اچھے طریقے سے سمیٹ سکیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہے۔ لہٰذا ہر عقل مند مومن کو چاہیے کہ اس مہینے میں غافل نہ ہو، بلکہ اس میں رمضان المبارک کے لیے تیاری کرے، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ گناہوں سے پاک ہو جائے، گزشتہ گناہوں سے توبہ کرے اور بارگاہ خداوندی میں عجز کا اظہار کرے۔ اور جس ذات کی طرف سے یہ مہینہ منسوب ہے، یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے وسیلے سے بارگاہ خداوندی تک رسائی حاصل کرے تاکہ اس کے دل کا فساد دور ہو، قلبی بیماریوں کا، روحانی بیماریوں کا علاج ہو جائے۔ اس کام کو ڈیلے نہیں کرنا چاہیے، دیر تک نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہماری زندگی میں گھریلو مصروفیات، بچوں کی ذمہ داریاں، کام کاج، یہ ہمیشہ چلتے رہیں گے، ہماری آخری سانس تک دنیاوی کاموں سے ہمیں نجات نہیں ملنی۔ ہاں، ہمارے تمام کاموں کے ساتھ ساتھ ہمیں اب یہ خود سوچنا ہے کہ ہم اپنی آخرت کے لیے کیا کر سکتے ہیں، ہم اپنی آخرت کو کس طرح سے برباد ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ صرف رمضان ہی نہیں، پورے سال میں ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی طرف راغب ہونا چاہیے، اور رمضان سے پہلے شعبان کے مہینے کی احترام کو لازم جاننا چاہیے۔ شعبان کا مہینہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مہینہ قرار دیا ہے، بہت زیادہ نہیں تو کم از کم ڈیلی کے 1000 درود شریف پڑھنے کی کوشش کریں، ہدیہ کریں، اور زیادہ نہیں تو شعبان المبارک کی 13، 14 اور 15 تاریخ یعنی کہ ایام بیس کے روزے رکھیں۔ ان روزوں کا اثر پورے سال کے روزے رکھنے کے برابر ہوتا ہے، تو اس طرح سے ہم ثواب بھی حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے جسم کو بھی رمضان کے لیے تیار کر سکتے ہیں۔ گھر کو ہم نے صاف کر لیا، ہم نے عید کی شاپنگ کر لی، ہم نے بہت اچھے اچھے کھانے بنا کر فریز کر دیے کہ رمضان میں ہمارا کام کم ہو جائے گا، لیکن اگر ہم جسمانی طور پر روزے رکھنے کے ٹریننگ بھی اپنے آپ کو دے دیں، اپنے جسم کو اس مشقت کا عادی بنا دیں، زیادہ نوافل پڑھنے کا عادی بنا دیں، شعبان المعظم ہے تو رمضان ہمارا اور بھی آسان ہو جائے گا۔ سارے کاموں کے ساتھ ساتھ عبادت کی طرف زیادہ فوکس کریں، اور اسی مہینے میں ایک بابرکت رات ہے شب برات کی، جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف ہمارے تمام اعمال اٹھائے جاتے ہیں اور پورے سال کا ہمارے زندگی موت خوشی غم لکھ دیا جاتا ہے۔ تو اس رات کو بھی ہمیں کس طرح سے عبادت میں گزارنا ہے، اس کے لیے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ضرور بات کروں گی۔ اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں، چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کیجئے، اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ میری اس ویڈیو سے، اس ولاگ سے کس حد تک متفق ہیں کہ ہمیں
دنیاوی تیاریوں کے ساتھ روحانی تیاری، عبادت کی تیاری کس قدر کرنی چاہیے، تو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔